अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलि बैतिहित तय्यबीन अत्ताहिरीन वल लअनतु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल इमाम अस्सादिक़ अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा ला तजअलहु आखिरल अहद मिन सियामी लिशहरि रमज़ान व अऊज़ु बिका अन यतलुअ फज्रु हाज़िहिल लैला इल्ला वक़द गफ़रत ली। दी अय्याम कुन रमज़ानुल मुबारक इल्ज़े आखिरी अय्याम कुनिन दिरिंग रमज़ानी सुमची छन लिहाजा गा सुचिगिस दी सखमल ज़ेनुक परवरदिगार आलम इशिदियानुगना कमालात का सुब्ब सिदना व दिल से बरकातुन हासिल बसिदना को सोदे चने खुद अइम्मा अलैहिमुस्सलाम को निशिदियानुगना रमज़ानी आखिरी जक़ुनियानुक दुआ वारिद सोसियत बेनवाने दुआए विदा यानी माह मुबारक रमज़ान न विदा बचा मिन जुमला वदयानुक न चिक चिक दी दुआ पुइन इमाम सादिक सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि फ़यक़पुस माह मुबारक रमज़ानी आखिरी छन प्यानुक दी दुआ पु मोले विदा बेतपा रमज़ानी इल्ज़ाउला अल्लाहुम्मा ला तजअलहु आखिरल अहद मिन सियामी यानी दर हकीकत द्यू मोले इनकी खुदाया दी रमज़ान प्यानुक देची रोज़ा दुकसान द्यूंगी आखिरी अहद करार मतोंजरे परवरदिगार आलम शिदियानुक न दुआ बचा व खुदाया दिरी छन प्या यरेज बख्शिश बोश चूँकि द्यू आखिरी छनिन देखना रमज़ान गति लक न बुते छेत अगर दिरी छन प्या दरे छापा बख्शिश का तो मछा युदना परवरदिगार आलमी मग़फ़िरत यानुक नतंग शामिल मसोना नसीब मसों सिदना किस्मत मसों सिदना संग दरंग स्मोजुक्स पौला घंटे खचिगियोत साआत खचिगियोत उदी फरिसा इमाम इसमोलत खुदाया व अऊज़ु बिका ngस यरिका न पनाह चलत खुदाया यरिका न फ़क़रा चलत यरिशी दिया फ़क़रा चलत छी का न फ़क़रा चलत अन यतलुअ फज्रु हाज़िहिल लैला इल्ला वक़द गफ़रत ली फ़क़रा उदी का न चलत कि दिरिंगी छानी स्मोयुनुक अम्मा बख्शिश मछालु शस्पु खुदाया यरेज़ंगा बख्शिश बोस हत्ता दी टाइम कुनियानुक दीज़ स्नारिक न साआत कुनियानुक यद्यो न चोखला पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़यक़पुई कना नक़ल बे जनाब जाबिर फ़यक़पुस दी रिवायत पु नक़ल बे नु जाबिर बिन अब्दुल्लाह अल अंसारी खोस इसमोलत पैगम्बर सहाबी इंदे गा पैगम्बर खिदमत लसों नाम सोमिनसुक रमज़ान आखिरी जुमा जुमातुल विदा गल दे जुमातुल विदा रमज़ान आखिरी जुमा वक्त की पैगम्बर फ़यक़पुई नज़र पोंगी का फ़ोक पना पैगम्बर इसंगाला मुस ले जाबिर द्यू दिरिंग आखिरी जुमाइन यानी रमज़ानी आखिरी जुमाइन लिहाजा खरेज विदा बुस रमज़ान ला विदा बुस जरे हम रमज़ानी आखिर लसंग बसा दिरी छन कुनियानुक रमज़ानी आखिरी छन सुमची छनिन हम विदा दुआयुद हम जमातुल विदा पैगम्बर इसमुस जनाब जाबिर ला द्यू चोगा विदा बुस जरे अल्लाहुम्मा ला तजअलहु आखिरल अहद मिन सियामिना इय्याहु परवरदिगारा यरेस करार मतों दी रमज़ान पुंगी आखिरी अहद यानी गति उमरी आखिरी छत दियो करार मतों देचिंगाया रोज़ा दुख से ता दिल ज़ेनुक यानी गति रोज़ा दुख चस्पुई आखिरी छत करार मतों ज़रे बल्कि यंग रमज़ान आइंदा न थुक पायोत पी या मग़फ़िरत गुनाह हद अक़ल दिंगी स्पियानुक न चिकपू या आइंदा रमज़ान न थुकचा अगर गुनाह बख्शिश मछा का तो लुसना दी रमज़ान प्यानुक आइंदा रमज़ान न थुक से अति गुनाह कुन बख्शिश बे तलाश कोशिश बचा
یا دیو غتا توفیق چارگوس یا مدنا اگر آینده رمضان توک پی غتا نصیب مدنا قسمت مدنا شکست که تویوت نریگنا غتا محروم میچاچا بلکه مرحوم قرار چاچا رحمت خدا یعنی رحمت خدا غتی شامل حال چایوت بی پروردگار عالمی شدیانو نه دعا بچا مغفرت دعا بچا. لهذا مولد چی مولد فإن جعلته فاجعلني مرحوما ولا تجعلني محروما. اولا یہ آخری عہد قرار متون تا اگر آخری عہد قرار تانا دیوں یہ آخری رمضان کا تو ان نرگنا خدایا یری رحمت انگا شامل بوش نی گناہ کن لبخشش بوش نستوما مجوق زره چانا دیو دی دعا پسو چسمول نرگنا روایت یا نگیوت خداس کلا خسلت نیستنگد لخد نیست یا چیک پوتنگد یا نکو نصیب چچین قسمت چچین رمضان آینده نتوک بی تا اگر رمضان آینده نما توک پا کوئی موت یوں نرگنا پروردگار عالم اس کو بخشش بچه سنزر بو. لہذا انشاءاللہ خداوند متعال اس کا تنگ عمل توفیق تانک دی رمضانی بابرکت میوت پی و دی زینک نا استفاده بایوت پی و گناه کن لبخشش بایوت پی و نیسر سی مطلب پو دیو این مسائل که غتی دیا در خویونت شب عید فطر دون مربوط یک مسئله مسائل کا تو دو این فقهی مسئله احکام نامی سان عید فطری دیا چند پیانو گاسو چک بالغ یود نه بالغ یود عاقل یود فقیر مت محتاج مت ضرورتمند مت وکو آزاد یود بنده مت و دونا بیهوش آمد نه و دی صورت بیانو کوئی کا رمضانی و دی عید فطری ٹائم بیانو کوئی کا یان واجب چیونگت و روزاونا قرآن واجب ان من دوکس دران سقبا دیان فطرہ فیمو زکاة فطرہ زربات زکاة فطرہ ادا بایت پو هم خوری اهل عیال سغی خوری زنزوس سغی ولو خوی زنزوس بیانو مهمان چیود نسان حتی ده مهمان پو سنزه فرویود یا کافر یود نسان خوی زنزوسی فروکا تو یود نرگنا و دین فطرہ فیما یود پوچین واجبین. لہذا دین سوال چیچک شد عام طور پر دے غتی ننگا مہمان لبت دی مہمان پو قسم کھچک چچین یک مرتبہ غتیس مہمان چیه عید فطر چھن لا دی عید فطر یوں تنگ غتیس خواہ و دی جگہ افطار لا دعوت بس صرف افطار فرض خواہ دعوت بس چھن پو کھو غتی شیتیا دک چسمین افطار پوزو سے نہ چسین و دیو چوخ لا دعوت بس افطار لا دعوت بس خونس پی مہمان پوی فطراو خود مہمان پو خوری کا واجبین میزبان پوی کا واجب مین یعنی ننگی اشی پہ کا واجب مین دعوت بکن پوی کا واجب مین لیکن نام ایسا انسانی فرض مہمان چیونگت چی قرآن غروب بساندون لا یونس مغرب بساندون لا یا مغربی حد تریب نیونس اما چند پو کوئی ننگا دوک چسین و کس کلا خدمت بیت کوری اهل عیال نچوخلا مسا خدمت بیت و دی مهمان پوی فطره پو میزبان پوی جیمین یعنی او دی ننگی مالک پوی جیمین فوق چسین کس ادا بارگوش اسین. لہذا اگر خود مہمان پو خورس پینا یعنی دی مورد پیانو که مهمان فطره پو میزبان پو جیمینو گینا خود مهمان پو ادا کتوبانا چوک چسمین یعنی میزبان پوی جیمینو گنا بود چسمین مگر اینکی او ده مهمان پوش خوری میزبان پوی کن اجازه لنو ٹھیک مثلا دیو چوغا کی نی فطرہ پون انچو یری کا واجبین لیکن غس ادا بدhe زر اجازه کا تو لینے فینگنا رگنا او ده چنا میزبان پوی جیمینو گنا ادا سونسین دیو دون نگی سرسی مسئله پو دینا فطری متعلقین دو دیو این که فطرات چوق رمضان جوکس پنا فیما ینچسین رمضان جوکس پنا فطران واجب وجوب پو گردن یونسین اول رمضان لا فطرہ ادا با ینچسین لیکن بہتر پو دیو این کی
ईद फित्र छान बुजुक्स बना दे चना अदा बचा आखिरी टाइम फित्रा अदा बायुत पिनम छपाइन अगर गा सुचिस ईद फ्याक बचिन ईद फित्र फ्याक का तो बचस इन्ना इरादा युदना ईद फित्र फ्याक बसान दुल्ला फित्रा अदा बार उशिन लेकिन अगर गा सुचिया ईद फित्री फ्याक बे इरादा में खुश फ्याक चूँकि मुस्तहब इंदे बना बना को दी बे इरादा में पी सूरतियाँ ज़ोहर बसान दुल्ला अदा बार उशिन ज़ोहर बसान दुल्ला अदा बचा लेकिन अगर गा सोचे दे फ़िलहाल खुशितिया मुस्तहक में या ख्वा मुशख्खस मुस्तहक चियो दे खो दी शितिया लेप चुपयन चमेत दे चना दी फितरा पु मुशख्खस बसे मलसा चे जग परगोशिन नियत बसे मुशख्खस बसे जगचा ودير يبنا وديز اسنارقنا معين يد بيد بفقير بولا ريبنا أدابنا ينجاسين لكن سنلا فطرة بو مشخص بسه ملساتشي अलग बसे जगपा और गोशसी दियोंगती मसाइल का तो इनके मरबूत भी फितरा ना मरबूत इनमें मसाइल आखिरी मतलब सुमगत दियाँ दे चिक पो विदाए माह मुबारक रमज़ान ये सिरे सीधी अहकाम का तो फितरा ना मुतअल्लिक़ गतिज़ बयान बस व अलबत्ता दियाँ नुक yang masala चिचिक दियोइन दे गतिज़ स्नारिगना खोसक शुसक स्टूडेंट सक बाहरी मसलन शहर कोनी अनुयोद ओदूनी फितरा सुई का फोक्चसी और कसम यिन और स्टूडेंट अगर कोई आता ना यानी खामा पोन्ना मरबूत योद दोनी का खोना मरबूत योद खुई पेनेक कालेत मसलन यानी खुई आयालिन व खुई फुबलबी से शिदियानुक नहीं दे सूरत पे अनु खुद आते का वाजिब छचसिन हत्ता अदे स्टूडेंट्स कुन की बाहरी युलुनियानु या बाहरी शहरुनियानु खुई सबक जरिन योतंग और दोनी फितरा पो यहाँ आते का वाजिबिन अगर शूनिस खुनते अदाबाना आते इजाज़त नयम्बो अदाबार वशसी लेकिन एक मरतबा यहाँ स्टूडेंट्स का तो असलन कोई आता ना मरबूत में खुनता मुस्तकिल यो खुनती पहने या मस हॉस्टल असलन रब्तिक में कोई मसलन खामा पोन्ना ओदूनी फितरा पो यानी कोई आता उनी फ़िलहाल शुबलबी सी शितियानुगना कोई से अफरादी शितियानुगना सादिक मेदना दियो मिंग तस्मयों में सूरतियानु खुनतेस अदा बा रोशस सो मेरे सी मतलब पू शब ईद फित्री आमाल ईद फित्री छान अस्की छान बू ईद फित्री छान इंदे यानी अव्वल शव्वाल शब अव्वल शव्वाल रिवायत यानुयोत की सवाब मना मामोयोत जरे फजीलत छोमोयोत जरे दे छान पुला व हत्ता बाज़ रिवायात ना मुताबिक शब क़द्र बसन कम मिन ज़रे यानी शब क़द्र ना सोख इन ज़रे भी रिवायात आयोत लिहाजा उन्हें अमाल खचियोत पहला अमल गुस्ल बायोत पोई मुस्तहबिन गुस्ल बुनाम बचिन सुख यंगयोमा और गस पी टाइमी हिसाब का ये सिरे सी छान पो लांस दुख चस्पो एहया ज़रबद्दे छान पो लांस दुख चस्पो इबादत ना दुआ ना इस्तिग़फ़ार ना सलावात ना दूनी एहया बचस्पो मुस्तहबिन या सु मेरे सी इतफित्री छानी नमाज मगरिब शामी फ़्याक़पो शामी फ़्याग़ यबना खुफ्तानी फ़्याग़ यबना या दूना रोज़ ईद फित्री योमी सुबह सोमी फ़्याग़ यबना दूना खुद नमाज ईद फित्री फ़्याग़ यबना दी दुआ पो ज़रचस्पो मुस्तहबिन सु यानी अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द अल्हम्दुलिल्लाहि अला मा हदाना वलहु शुक्रु अला मा औलाना दियो ओदी फ़्याग़ यबना ज़रचस्पो मुस्तहबिन جبجيرسي عمل تشيك شامي فيق دون شامي فيق سنة يوم دي نافلة شامي فيق سنة ديو بس بايوت بريابنا رانسوسي لقبون نامي طرف لليننا دي دعا بوزرلو يا ذا المن والطول يا ذا الجود يا ذا الجود يا مصطفى محمد يا مصطفى يا مصطفى محمد وناصرة
صل على محمد وآل محمد واغفر لي كل ذنب أحصيته وهو عندك في كتاب مبين. دي دعاء بوزرشين سوق دكان السجدية چاچاسين سوق سجدية سونسنا 100 مرتبة ادي سجدية ديو زرشين سوق سرپرگا اتوب الى الله ديو سرپرگا زرشين لو دكان خدای کنا حاجاتون چلچاسين سوق انشاءالله خداس کوئی حاجاتون پوری بچسين. غیر سی عمل چین سودرین زیارت امام حسین مخصوص یده عید فطری تانی زیارت امام حسین بچسبو و دیوز اسنارگنا فضیلت مامویود یا دیر یا بیر سی عمل پو چین سوگیان سرپرشو یا دائم الفضل على البریه اتشب جمعه زر بده دی دعا پو تکرار بچین سرپرشو زرشا یا دویر یا بیر سی عمل چین سوگ 2 رکعت فیقیوتین سوگ دیرین چند پیان یعنی شب عید فطر لا رکعت نصفیق پہلی رکعت پیانوک سورہ حمد یبنا سورہ توحید پستونچک نیسر سی رکعت پیانوک سورہ حمد یبنا سورہ توحید پچچک البتہ یان روایت چیانوک یود ستونچکی بدل ریا زرناس حد زره ادھے کا عمل بس ریا زرناس حد چاسین پس پہلی رکعت پیانوک سورہ حمد یبنا سورة توحید پرگیا ستونچی کمو چنا سورگیا زرنا ارگیا پیانوک سورة حمد یبنا توحید پچچک تا دیو ٹھیک دی فیق رکعت نسکا بسنا سلام تسبیر یبنا یا سجدیاں چچاسین سو یعنی سجدیاں نو گوجاق سے 100 مرتبہ یا سر پر گیا اتوب الاللہ دیر یبنا اتوب الاللہ زسبیر یبنا یا دی دعا پوزرشین سو دے یا ذا المن والجود ويا ذا المن والطول يا مصطفى محمد صلى الله عليه وآله صل على محمد وآله وافعل بي زرنا رانسوسي حاجات سلچا اديانو رانسوسي حاجات بيان بچسين سپايا دكان يا عمل چيچك شب عيد فطر لا فيق ركعت چجبيو تنسو 14 ركعت فيق چانا سلام اردون چارگوزده رکعت نیز نبانه هر رکعت نیسی که سلام رکعت پوچشبی سلام سامسون اردون سونده هر رکعتی انوک چی بچه سین سوزر بنا سوره حمد یبنا سرپچیک آیت الکرسی دیر یبنا سرپسم قل هو الله احد زرچا هر رکعتی اندیو چوغا او یدیو کا تو گاسو چیز بنا رگنا ثوابیر یا بی خدا سیز لونی شوینسی یعنی رکعت چی ثواب پو لونی شوینسی عبادتی ثواب خداوند متعالس کولا تنگلو دوان لونی شوینس بیانوک روزان دوگین فیق بس بی ثواب و دل زینو دیو پروردگار عالمیس کولا شزده بچسینسو یا دونا یا عمل چیچیک یا غسل چی بچو این سوده شوری کا غسل چی باز دیت هنی مستحب سونده دونا یا سنگومو جوکس کیه طلوع فجر ننیومور یا غسل چی بچسبو